जी शुक्रिया स्पीकर साहब सबसे पहले तो मुझे इंतहाई अफसोस हुआ है, लॉ मिनिस्टर ने खुद ही मान लिया है कि पाकिस्तान का राइट ही नहीं है रावी रिवर के ऊपर। इंडस वाटर ट्रीटी के अंदर ये नहीं कहा गया कि इंडिया आप 40 साल से सोते रहे और इंडिया आपके बैराजों के ऊपर बंद बांधता रहे। 95% इंडिया रावी का पानी इस्तेमाल कर सकता है, 5% पाकिस्तान इस्तेमाल कर सकता है। पर इंडस वाटर ट्रीटी में ये मुझे लॉ मिनिस्टर दिखाया कि कहां पर लिखा हुआ है कि आप पूरे दरिया का रुख ही मोड़ दें। इंडिया ने आपके दरिया का रुख मोड़ दिया है। 207 मेगावाट की करीब वो बिजली बना रहा है। 38,000 हेक्टेयर उनकी जो है वो जमीन सैराब हो गई है। अगर ये कह रहे हैं कि हम लिटिगेशन में उनके साथ ऑलरेडी जा रहे हैं, इंडिया यहाँ पे स्पीकर साहब रुकेगा नहीं। और मैं इसकी आपकी वजह बता रही हूँ, जब बीजेपी की हुकूमत आई पिछली दफा उन्होंने आर्टिकल 370 को रिवोक किया, उन्होंने कश्मीर के जितने भी राइट्स थे उनको वायलेट किया। बीजेपी रुकेगा नहीं। अब जब वो इलेक्शन जो है वो जीतेगा, वो इस इंडस वाटर ट्रीटी को रिवोक करेगा। मुझे इस हाउस से बहुत ज्यादा मुझे अफसोस है। मेरा ख्याल में यहाँ पे वाटर रिसोर्सेज के मिनिस्टर को होना चाहिए, फॉरेन मिनिस्टर को होना चाहिए कि इन्होंने कितने नोटिस भेजे हैं। ये तो आप ईस्टर्न रिवर की बात करें ना, कल को इंडिया इसी के ऊपर वेस्टर्न रिवर के ऊपर आके आपके कब्जा करेगा, फिर आप कहां पे जाएगा और पाकिस्तान सूख जाएगा। आपका किसान खुदकुशी करेगा, उनका किसान जो है वो खुद खुशहाल हो जाएगा। मेरा ख्याल है कि यहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर को भी आना चाहिए। हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक तो उल्टा हमने उनको नोटिस क्या भिजवाने थे, इंडस वाटर ट्रीटी के हमारे मेंबरान ने क्या वो भिजवाना थे, उल्टा उन्होंने आपको नोटिस भिजवाए हैं। तो मुझे तो इंतहाई यहाँ पे मैं ये एस्टेब्लिश करना चाहती हूँ कि हमारे लॉ मिनिस्टर ने खुद ही पानी के राइट्स ऑफ कर दिए और इंडिया के जाके हक में जाके उन्होंने डाल दिए। जी मिनिस्टर साहब। पॉइंट ऑफ पर्सनल एक्सप्लेनेशन भी ये है, मोहतरमा पहले भी रुकन रही हैं और वजारत भी उन्होंने की है। मुझे बड़े दुख और तकलीफ़ के साथ ये कहना पड़ता है और मैं अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराऊंगा लीडर ऑफ अपोजिशन को भी कि जो लीगल पोजीशन है कम से कम उस पर तो क्लैरिटी, उस पर तो सियासत ना करें। खुदा के लिए कोई अक्ल के दलील से बात करें। मैं आर्टिकल्स पढ़ देता हूँ और फिर यही है कि मैं आपसे हर जाने का तलबगार बन जाऊँ। आर्टिकल A1, A2, आर्टिकल A3, मैं ये मैटर्स पिछले 4 साल डील भी करता रहा हूँ। और जो आपने फरमाया है कि हुकूमत ने उन्हें दे दिए हैं राइट्स, हुकूमत का ये इख्तियार ही नहीं है। हुकूमत क्यों ये राइट्स देगी? आपने 1960 में, क्योंकि ये वो रिवर्स हैं, दरिया हैं जिनके ऊपर जंगें होती रही हैं, क्योंकि जो फ्लो ऑफ वाटर है इस्लामी तस्वुर पर मबनी एक माशी निज़ाम दुनिया के सामने हमें पेश करना होगा। फिर इस बात को आगे बढ़ाकर जिस ऐवान में आज हम बैठे हैं और जिस आइन के तहत बैठे हैं, शहीद जमहूरियत जनाब शेख जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने 1973 में जो आइन बनाया सर, उसका जो प्रियम्बल है, वो प्रियम्बल क्या कह रहा है? जिस अल्फाज से पाकिस्तान का आइन शुरू हो रहा है कि whereas the sovereignty over the entire universe belongs to Almighty Allah alone and the authority to be exercised by the people of Pakistan within the limits prescribed by him is a sacred trust। और फिर यही नहीं सर, आगे चल के जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने 19 कायद-ए-आज़म की इस बात पर ये वजह पेश आई कि भाई ये निज़ाम, फाइनेंशियल निज़ाम उस तरह से नहीं चल रहा जिस तरह से कायद-ए-आज़म ने परसीव किया था, विजन था उनका। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने इस आइन की किताब में 1973 के इस आइन में के आर्टिकल 38F, एक लाइन का आर्टिकल है, सिर्फ मैं आपको सिर्फ पढ़ के दिखाना चाहता हूँ, पढ़ के सुनाना चाहता हूँ उसको। आइन के आर्टिकल 38F में एक्सप्लिसिटली इसकी किसी तर्जुमे की, किसी तशरीह की जरूरत नहीं है, किसी कॉन्स्टिट्यूशनल माहिर की जरूरत नहीं है, और वो ये लिखा है कि एलिमिनेट रिबा एज अर्ली एज पॉसिबल। ये जो सूदी निज़ाम हम चला रहे हैं इस मुल्क में, उसको 1973 के इस शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने लिखा है कि हम इसे एज अर्ली एज पॉसिबल इसको खत्म करेंगे। एज अर्ली एज पॉसिबल कब तक? 51 साल हो गए, 73 साल हो गए इस मुल्क को बने हुए, 51 साल हो गए इस आइन को बने हुए। आज हमारा एज अर्ली एज पॉसिबल ठीक नहीं हो पाया। 2022 में सर अप्रैल में मुत्तहिद दफा डिसीजन देने के बाद आखिरी डिसीजन 2022 में ये शरई कोर्ट ने पेश किया और उन्होंने कहा कि रिबा को उन्होंने हराम कहा और कहा कि सब कुछ जो है वो अगले 5 सालों में खत्म हो जाना चाहिए। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। और
اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے یہ آئین میں یہ بات کیوں کہی؟ میں آپ کے سامنے سر صرف 2 قرآن کی آیتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اگر آپ کی اجازت سے، اور وہ یہ کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں سر 278۔ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اگر تم واقعی مومن ہو، تو سود کا جو حصہ بھی کسی کے ذمہ ہے باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو۔ اگلی بات سر خطرناک، پھر بھی اگر تم ایسا نہ کرو گے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو، اور اگر تم سود سے توبہ کرو تو تمہارا اصل سرمایہ تمہارا حق ہے، نہ تم کسی پر ظلم کرو نہ تم پر کوئی ظلم کرے۔ سر اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے۔ ہم اس پاکستان کے نظام کو، فائنانس منسٹر صاحب آپ اس کو جواب دیں گے؟ ہم اس پاکستان کے نظام کو، اور اگلی بات سر ایک لائن اور پڑھتا ہوں میں اللہ کی کتاب سے، ایک لائن اور پڑھتا ہوں، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے 276۔ اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اور اللہ کسی ناشکرے گناہگار کو پسند نہیں کرتا۔ میں سر بہت آنریبل ہمارے منسٹر ہیں، بہت قابل ہیں، بہت احترام ہے ان کا، ہم روزانہ آج بھی ان کا بیان چھپا ہے اخبار میں کہ پاکستان کی اکانومی بہت پروگریس کرنے والی ہے، بہت زیادہ جو ہے فلرش ہونے والی ہے، آئی ایم ایف سے نئی ڈیل ہونے والی ہے، ملک میں جو ہے وہ نمبرز جو ہمارے انفلیشنز کے نمبر ہیں وہ جو ہے وہ 1 ڈیجٹ میں آ جائے گا۔ سر اللہ کہہ رہا ہے، اور یہ کس بیس پہ اکانومی ہے؟ یہ سود کی بیس پر اکانومی ہے۔ رب کہہ رہا ہے کہ میں سود کو مٹا کر رہوں گا۔ اللہ کہہ رہا ہے اپنی کتاب میں کہ اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے۔ میں اللہ کی بات مانوں یا میں منسٹر صاحب کی بات مانوں؟ ہمارے اللہ تعالیٰ کی بات، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس سودی نظام میں اس ملک کو ترقی دیں گے، خوشحال ہو جائے گا ملک، تو یہ اللہ کی طاقت کے ساتھ یہ ضد ہے، ضد۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ اور اس کا رسول اس ملک میں ہم سے یہ جنگ نعوذ باللہ ہار گیا ہے۔ ہم اس سودی نظام میں رہ کر جو اس ملک میں خوشحالی پیدا کریں گے، یہ بالکل ایسا ممکن نہیں۔ اس ملک کی ہر گھر کی دیواریں سونے کی اینٹ کی ہو جائیں اور چھت جو ہے وہ چاندی کی ہو جائے، پھر بھی میں کہوں گا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی جیتے گا، اور ہمارے لیے دھوکہ ہے۔ ہم دیکھ نہیں رہے 70 سالوں میں کہ ہمارے پاس ہمارے حالات کیا ہو گئے؟ کہیں سے کوئی چیز سدھرنے کے قابل نہیں ہے۔ آج ہم نہ قرآن مان رہے ہیں، اور سر اس کے ساتھ میں آپ کے سامنے 2 باتیں اور رکھتا ہوں۔ یہ تو میں نے آپ کو قائد اعظم کی بات بتا دی، شہید ذوالفقار علی بھٹو کا آئین بتا دیا، اللہ کی کتاب سے کوٹ کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، میں 2 حدیثیں آپ کے سامنے کوٹ کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سود خوری کے گناہ کے 70 حصے ہیں، ان میں سے ادنا اور معمولی ایسا ہے جیسے اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرنا۔ ایک بات۔ اگلی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس قوم میں سود اور زنا پھیل جائے وہ دنیا میں ہی مستحق عذاب ہو جاتی ہے۔ سر اللہ کی کتاب مان نہیں رہے، قائد اعظم کو مان نہیں رہے، اللہ کے رسول کی کتاب کو، اللہ کے رسول کی بات مان نہیں رہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا یہ آئین 38